गोजरी ज़बान में आज हमने देखियो काफ़ी बाज़ार में तम चलें का या किसी दुकान पर चलें का या किसी सिटी शहर में चलें का, स्कूल में चलें का, दफ्तर में चलें का। तुम्हारा नौजवान जड़ा है ख़ासकर आज मेरी उम्र का या मेरा थी छोटा जड़ा में का, तो वे एक शर्म महसूस करें गोजरी ज़बान में आपस में गुफ्तगू करना के किंगा था इस बारे में क्यों ऐसा हुआ है? मेरा ख्याल में आज का दौर में देखो बाकी कश्मीरी आज का दौर में नहीं करनी चाहिए। अलबत्ता जिस वेले हमने गोजरी शुरू करी थी, हमने लिखना शुरू करे तो उस वेले बड़ी झिझक थी लोगों ना, और ख़ास तौर पर एक दमना तारीख की व एक थोड़ा जो दसूं दम तारीखी तौर पर के गुजरा ना अपना करा तो डिसलोकेट किया गयो, उन्होंने उजाड़िया गयो, उन्होंने खदेड़िया गयो, और कई साल सदियां तक भी अपनी ज़बान ना अपना सीना नाल चमेड़ के ते आपस में बोल के उसना चलाता रहा और मारा तक इस ज़बान को एहसास जड़ो है पहुँचायो जिसके बीच लोक अदब है या दूसरी चीज़ ही लोक कहानी है, लोक वार है, इनकी सूरत में हमारा तक पहुँची है। और जित तक कदीम गोजरी अदब को ताल्लुक थे वे तो पुराना शायर जड़ा था वे तो अमीर खुसरो तक या दूजे जड़ा उन तक महदूद रहो, लेकिन आज जदीद गोजरी का अदब के पीछे जिन लोगों ने कम कियो और आज का दौर में आज तो हूँ कहूँ कि गोजरी जड़ी है वह कॉलेजा में पढ़ाई जा रही है। गोजरी की कोशिश करने लगा, कई बार हमने किताब बोर्ड वाला ने तरतीब दे के दी और छापी भी उन्होंने तैयार भी करे, लेकिन पता नहीं पढ़ाने में क्या दिक्कत आवे तो स्कूलों में पढ़ाई नहीं जा रही है। आज यूनिवर्सिटियों में गोजरी का शोबा खुल गया। आज तो मेरे ख्याल में कोई सो मसलों नहीं लोगों ने पेश आना चाहिए। और अगर हमारी नौजवान नस्ल आज भी गोजरी बोलन की झिझक है, आज भी गोजरी बोलन में शर्म महसूस करे, तो मिना नहीं लगता कि ये आइंदा अपनी ज़िंदगी में कोई तरक्की कर सकेगा। अपनी ज़बान माँ की ज़बान है और अपना असल नाल जुड़ियो रहना ही बड़ी गल है। हूँ तमना एक वो दिलचस्प बात को सुनाऊँ कि मेरो अकेडमी ऑफ आर्ट कल्चर एंड लैंग्वेजेस में ही मेरे इस रिसर्च असिस्टेंट की पोस्ट वास्ते मेरो इंटरव्यू तो मीना एक जड़ा उसका बोर्ड मेंबर था, उन्होंने मीना ने एक ने सवाल किया कि आपके वालिद क्या काम करते? मैं कि मेरे वालिद साहब ज़मींदारी करते। कि झूठ बोलते हो? मैंने कहा मैं अपने बाप के बारे में झूठ नहीं बोल सकता, दूसरा कुछ भी हो सकता है, लेकिन कम से कम अपने माँ बाप के बारे में झूठ नहीं बोल सकता। जी वो ज़मींदारी करते हैं तो ज़मींदारी ही करते हैं। जी तो तमना ये लगे कि हम गोजरी ज़बान में कितना के इस टाइम हमारी जड़ी ज़बान है वह किस सतह पर है। देखो कल तम भी गया हुए का एक फेस्टिवल बुक फेस्टिवल जड़ो थो चिनार बुक फेस्टिवल वो ऑर्गेनाइज़ किया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से, उसमें मैं भी शिरकत की, शायद तम भी गया हुए का काफ़ी लोग गए उसमें। तो उस जाके मैं देखियो 200 कम से कम 200 स्टॉल जड़ा बुक स्टॉल था, मैं उसके ऊपर चल के देखियो, लेकिन मैं एक स्टॉल आड़ा चल के उस उन्हें पूछियो कि मैं देखियो तो पंजाबी में भी शायद किताबें मौजूद थी, हिंदी में थी, कश्मीरी ज़बान में थी, अंग्रेज़ी ज़बान में थी, उर्दू में थी, डोगरी में थी, लेकिन मैं हर एक स्टॉल आड़ा ना पूछियो कि क्या भाई गोजरी ज़बान में कोई बुक यहाँ पे अवेलेबल है, तो किसी ने मतलब मटे नहीं लियो। क्या कह सकेगा कि हमारी बुक तो होनी चाहिए थी उसमें या नहीं होनी चाहिए थी? अगर नहीं होनी चाहिए तो क्यों नहीं? देखो वे सेलर से उन्होंने चीज़ें ना फरोख्त करना बेचना है और वे मार्केट का हिसाब के नाल चीज़ें ना रखें, तो डिमांड जड़ी है वह इसका मतलब है कि हमारा मज़ोक नहीं, हम अपनी ज़बान में लिटरेचर पढ़ना नहीं चाहता या पढ़ता नहीं, तो हमारी नौजवान नस्ल ना जड़ी सूझबूझ रखे जिन्हों की जहन मैच्योर्ड है, जड़ी अपनी ज़बान के नाल हमदर्दी करें या इसना जिंदो रखना चाहे, तो उन लोगों को चाहिए कि वे किताबें की डिमांड करें और वे मजबूर में का आइंदा जब भी फेस्टिवल वो या कोई। खाकी साहब तुमने ये गल की कि गोजरी ज़बान जड़ी है वह काफ़ी हर जगह में मौजूद है और बोली भी है, लेकिन तुम देखो कि किताब जड़ी है हमारी वे मार्केट के बीच हमने देखी बहुत कम है। उनकी क्या रीज़न हो सके? कल एक स्टॉल लगो तो बुक फेस्टिवल जड़ो तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से लाया गया तो SKICC में, उसमें मैं भी विजिट किया था, मैं भी गया तब भी गया मैं का उसमें बाकी काफ़ी दुनिया गई, लेकिन उसमें 200 स्टॉल जड़ो में देखिए हो लगो वो था इसमें SKICC में बड़ी शानदार तरीका के ना बुक फेस्टिवल मनाया गया, पूरा इंडिया में तकरीबन मनाया गया, लेकिन इत भी कश्मीर में भी एक बहुत बड़ा स्टॉल लगो।
میں وہ 200 جتنا سٹال تھا ان سارا نے جا کے پوچھو، اس میں دیکھو ہر ایک لینگویج تھی، ہر ایک زبان تھی، کشمیری تھی، پنجابی تھی، ڈوگری تھی، ہندی تھی، اردو تھی، انگریزی تھی، لیکن میں سب نہ پوچھو لیکن وہ گوجری زبان کی کوئی بھی کتاب جڑی تھی وہ اویلیبل نہیں تھی. کیا ریزن ہو سکے کیوں نہیں تھی؟ اس میں بے قصوروار نہیں قطن جڑا جنہوں نے اسٹال لائے ہیں بکس کا بک سیلر سے انہوں نے یہ کتاب بیچنی ہے اور پیسوں کمانا ہے بے جتنی بھی ان کی وہ پرسنٹیج بے اس کا حساب کے نال انہوں نے اپنا منافع حاصل کرنا ہوئے. اور سب سے بڑی کمزوری جڑی ہے ہماری نوجوان نسل کی ہے جڑا اپنی زبان کے بچ کتاباں کی ڈیمانڈ نہیں کرتا، انہوں نے پڑھتا نہیں لٹریچر نہ. تو جت تک بک ٹرسٹ آف انڈیا والا متعلق ہے انہوں نے گوجری میں ورک شاپ کروائی ہے. انہوں نے گوجری کا مشاعرہ میں جڑا کہ 10 شاعر تھا ان میں مینا بھی ہے گوجری شاعر کا طور پر انہوں نے بک کری. تو ان کو قصور نہیں، یہ قصور جڑو ہے گوجری بولن والا ہے، گوجری پڑھن والا ہے، ہماری نوجوان نسل کو ہے کہ انہوں نے اپنی ماں بولی زندہ رکھنے واسطے اس کا کی ترقی واسطے. اس میں یہ گل سامنے آوے نا کہ ہمارا نوجوان جڑا ہے ہم جڑا ہمنا گوجری کتاب پڑھن کی شوق نہیں جی. اور خالی جڑو ہے نا خاص طور پر میں یہ گل کہوں گا کہ خالی سوشل میڈیا پر چیز جڑی ہے وہ اتنی نہیں لگنی چلن، خاصی اتنی تک محدود رکھنا اپنی زبان وہ نہیں. کتاب دیکھنی چاہیے، پڑھنی چاہیے. جو کتاباں دی حاصل ہے وہ میڈیا دے حاصل نہیں ہوتا. جی ساری مطلب ایک گوجری کو مسئلہ نہیں، اس والے بہت ساری زبان جڑی ہیں، کشمیری ہے، ڈوگری ہے، دوجی کی زبان جڑی ان کے بیچ بھی مسئلہ بنے ہوئے کہ پڑھنے والا بہت کاٹ ہے. لیکن پھر بھی ان کی کتاب تاں بھی کم از کم سٹالوں تک پر موجود ہے نا. حاکی صاحب تم نے اپنی کتابوں کو ذکر کیا لیکن تم نے اپنی کتابوں کو نام نہیں دسیو. تو کوئی ایسا کوئی کتابوں کو 2-4 کو نام دسو جس میں ہماری جڑی عوام ہے، ہمارا گجر لوگ جڑے ہیں انہیں بھی پتہ چلے کہ میری گوجری شعری مجموعہ جڑو پہلے چھپی شعری مجموعہ لخت اس کے بعد نثر بہار ہے گوجری نثر کے بچ کتاب ہے، اس میں بہت سارا آرٹیکل سے شخصیات پڑھیں، تاریخ پڑھیں، ادب پڑھیں. تو اس تو بعد نویں کتاب ایک ان ترتیب دے رہی ہوں میرے خیال سوا کوئی 600-700 صفحہ کی بے گی. اس میں بھی مقالات ہے. اور دوسری کتاب جڑی وہ پریس میں گئی ہوئی ہے اس میں کوئی 400 کے قریب غزل ہے میری. جی اور گوجری گرامر جڑی ہے وہ میں ترتیب دیتی ہے، وہ چھپی ہے. میرا نال ڈاکٹر رفیق انجم بھی اس میں جڑیا تھا تو وہ چھپ کے بھی ہے، اس میں کئی سال ہو گیا پہلے چھپیا. اس تو علاوہ ترجمہ میں کام کریو، میں ہیر وارث شاہ کو ترجمہ کریو. وہ کتاب جڑی اکیڈمی آف آرٹ کلچر اینڈ لینگویجز والا نے چھاپی ہے، گوجری ترجمہ کریو. اور کنگ لیئر ان کو ترجمہ بھی میں گوجری میں کریو. تو اس طرح چلا لگو کم کروں لگو جت تک ہمارا دیو ہو سکے. بڑی خوشی کی گل ہے کہ کوئی نہ کوئی ہے ہمارا جیسا لوگ بزرگ ہمارا جڑا ہے وہ اپنی زبان واسطے محنت کرنے لگا. تو ہم دیکھو آج ایک میں چیز دیکھی ہے کہ میں یہ سنی ہے اپنا بزرگان تھے کہ اگر کسی قوم نہ ختم کرنا پہ تو پہلے اس کی زبان نہ ختم کرو. جی تو اس کے بعد ہم دیکھا کہ ہمارا جڑا کچھ بہن بھائی ہیں جڑا ان کے زبان مطلب بچہ ڈیرا میں اگر وہ گل کرنا شروع ہوا تو اس نے پہلے ہی تو اردو سکھایا جائے یا انگریزی سکھایا جائے. تو کیا اس کے برعکس اگر وہ انگریزی سیکھا کو ہوا تو اس کی ایک ضرورت ہے؟ میرا خیال میں اگر وہ کافی میں دیکھے ہیں کہ ایسا بھی ہو سکے اگر وہ پہلا گوجری سیکھ کے اس کے بعد دوسری زبان جڑی ہے وہ سیکھے تو اس کی وہ زبان بھی ٹھیک ہوئے گی جس نہ وہ سیکھے گا اور اپنی زبان تے ہوئے گی. کی وجہ ہے کہ 7-8 سال کی عمر کے بچ بچوں جڑو ہے وہ اپنی زبان کو ماہر ہوئے، اس نے وہ گرامر کی غلطی نہیں کرتا، اس کے بچ دوسری چیز اس کی سرزد نہیں ہوتی. تو وہ اگر بولے گو تو اپنی ماں بولی ماں گل کرنی چاہیے. اگر ماں ہماری جس زبان میں گل کرے اس میں اگر ہم گل کریں تو وہ فخر والی گل ہے. اور اپنی ماں نہ ماں کہنو، اپنی ماں بولی وہ بولی جڑی اپنی ماں کا دودھ کی تارا نال پی ہوئی ہے، جڑی لوڑیاں میں سنی ہوئی ہیں، اس بولی میں گل کرتا میرے خیال تو شرم نہیں ہے کرنی چاہیے. اور یو کہ تم یو چھپاویں گا کہ ہم گجر نہیں، تو اگر گجر ہے تو گجر تو گوجری بولے، کوئی گوجری گجر تو گوجری بولی کیونکہ ان کی مادری زبان جڑی ہے وہ گوجری ہے. جی کہیں گا کہ ہاں ہوں گجر ہوں لیکن بولوں پنجابی ہوں
तो या हूँ वो अंग्रेज़ी बोलूँगा, तो वो मेरे ख्याल से वो कोई उस तरह को नहीं। वो लतीफ़ो है कोई एक है, कोई हमारा सरदार जी पंजाब थे कि इंग्लिस्तान में गया थे, वो तो वापस मुड़ के आया था, उन्होंने क्यों यार रखे तू दस कहते हैं वो के कोई इसी चीज़ के देखी जिसने तेना बहुत मुतासर करे हुआ है। तो उसने क्यों कि यार सब तो बड़ी गल के ये मैनू महसूस हुई है कि उत्थे तक छोटे छोटे बच्चे भी अंग्रेज़ी बोलते दो जो कोई बड़ा सियाना आदमी तो उसने क्यों अंग्रेज़ा का बच्चा के पंजाबी बोलेगा तो वाह है। अगर गुजरां का बच्चा है तो उन्होंने पहले गोजरी बोलनी चाहिए, वे उर्दू या अंग्रेज़ी कियां बोलेंगा, उन्होंने सिखाओ, ज़बान सीखनी चाहिए। वो जितनी भी ज़बान सीख सके, जितनों को उसका इल्म माज़ाफ हो गया, वो दूसरी ज़बाना ना पड़ेगो, उनकी ग्रामरा ना पड़ेगो, उनकी जो भी चीज़ें उनको मतालो करेगो। लेकिन यह है कि उसकी बुनियादी तौर पर अपनी ज़बान पर तो उसका दस्तरस होनी चाहिए।